बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइल शदीद तरीन जंगी जुनून में मुब्तला है और उसकी तैयारियां जोरों पर हैं। अब न जाने कौन सा इस्लामी मुल्क इसराइली दहशत गर्दी का निशाना बनेगा, क्योंकि इसराइल को रोकने हत्ता के टोकने वाला भी कोई नहीं है। इसराइल और इसराइली हुकूमत का जो दिल चाहता है वो कर गुजरते हैं। इसराइल कभी ईरान में एयर स्ट्राइक करता है, कभी शाम में रॉकेट दागता है, तो कभी लुबनान पर चढ़ाई करता है और कभी ताकत के नशे में चूर गजा की पट्टी पर टैंकों के साथ यलगार कर देता है। लेकिन दुनिया में कोई मुल्क भी ऐसा नहीं जो इसराइल को रोकने की जुर्रत कर सके। जंगी जुनून में मुब्तला इसराइल ने एक नया एयर डिफेंस सिस्टम तैयार कर लिया है। इसराइल ने दुनिया में ऐसी फिजा बना रखी है कि वो जो भी हथियार बनाता है उसे अपनी बका और जिंदगी और मौत का मसला बनाकर पेश करता है। इसराइली एजेंसी मोसाद ने दुनिया भर में यहूदी एजेंटों के जरिए एक ऐसा नेटवर्क बना रखा है जो प्रोपोगेंडा करते रहते हैं। पूरी दुनिया में यहूदियों ने एक बयानिया बना रखा है कि वो तो बेहद मजलूम लोग हैं, जिन्हें मशरिक़ वुस्ता में सब ममालिक से खतरा है। हालांकि हकीकत यह है कि इसराइल की अपने पड़ोस में किसी मुल्क से नहीं बनती। वजह यही है कि इसराइली हुकूमत तमाम ममालिक को अपनी तुफैली रियासत बनाने की ख्वाहिशमंद है। काफी ममालिक तो इसराइली बालादस्ती तस्लीम करते हुए खामोशी से तेल अवीव की हाँ में हाँ मिलाते रहते हैं। सिर्फ ईरान, हमास और लुबनान की हिजबुल्लाह है जो इसराइल को टक्कर देते हुए ना सिर्फ कलमा हक बुलंद करते हैं बल्कि सेहोनियों को बताते हैं कि अभी गैरत मुस्लिम जिंदा है। खैर जनाब, बात हो रही थी इसराइल की जानिब से तैयार किए जाने वाले नए एरियल सर्वेलेंस सिस्टम एलिवेटेड सेंसर की। फिजाई निगरानी के लिए बनाया जाने वाला ये अब तक का दुनिया का इंतहाई जदीद तरीन दिफाई निज़ाम है, जो जंग की सूरत में मुमकिन खतरात से निपटने के लिए न सिर्फ अलर्ट जारी करता है बल्कि फिजा के जरिए किए जाने वाले हमलों को भी नाकाम बना देता है। ये दिफाई सिस्टम देखने में एक बहुत बड़े जहाज जैसा है, लेकिन अपने अंदर बेशुमार खुसूसियात और खूबियां रखता है। यह दिफाई निज़ाम इसराइल और अमरीकी माहिरीन ने मुश्तरका काविशों के जरिए तैयार किया है। जदीद जंगों के दौरान जमीन और फिजा में परवाज करने वाले सर्वेलेंस निज़ाम फिजाई दिफा की कार्रवाइयों के लिए साजगार माहौल तैयार करता है। इसे आम जुबान में एयर सर्वेलेंस सिस्टम कहते हैं और इसकी मदद से फिजाइया हमले करती है या हमलों को रोकने की कार्रवाई करती है। फिजा में परवाज करता हुआ सर्वेलेंस का निज़ाम, या जिसे मुख्तसर अवॉक्स यानी एयरबॉर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम कहा जाता है, इसे उन जगहों या स्पॉट्स पर इस्तेमाल किया जाता है जहां जमीन से की जाने वाली सर्वेलेंस मुमकिन नहीं होती। इस सिस्टम की मजीद क्या खुसूसियात हैं और इसराइली फोर्सेस ने अपनी सरहद पर किस जानिब इसे लगाया है, इसराइल को किन ममालिक से खतरा है, तेल अवीव आखिर किस मुल्क के खिलाफ बड़ी जंगी कार्रवाइयां कर रहा है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, इसराइली फौज के तर्जुमान के मुताबिक एलिवेटेड सेंसर और एडवांस वार्निंग सिस्टम को वजारत दिफा ने बाज़ाब्ता तौर पर एयरफोर्स के हवाले कर दिया, जो इसे बैरूनी हमलों से बचाव के लिए इस्तेमाल करेगी। अब इसराइली फौज के तर्जुमान ने अपने बयान में जिन बैरूनी हमलों का लफ्ज इस्तेमाल किया, इस पर हैरानगी के इजहार के सिवा कुछ नहीं किया जा सकता, क्योंकि ज़हन में यही सवाल आता है कि इसराइल पर हमला करने की किस मुल्क में इतनी जुर्रत है, क्योंकि अमेरिका, अक़वाम मुत्तहिदा और तमाम यूरोपीय ममालिक तो इसराइल की पुष्टपनाही के लिए मौजूद हैं। यही वजह है कि इसराइल ने लुबनान पर हमले किए और बैरूत समेत पूरे मुल्क की ईंट से ईंट बजा डाली। अमेरिका ने कुछ बोला ना, अक़वाम मुत्तहिदा से की जानिब से इसराइल पर पाबंदियां आयद की गई। और तो और आए रोज जब सेहोनी फौजी मजलूम फलस्तीनियों पर मजालिम ढाते हैं, उनके घरों पर यलगार करते हैं, बच्चों तक को निशाना बनाते हैं, तब भी किसी के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। ये सिस्टम इसराइली सरकारी एरोस्पेस इंडस्ट्री एल्टा और अमरीकी कंपनी टी कॉम ने मिलकर तैयार किया है। इस दिफाई निज़ाम की सबसे अहम तरीन चीज ये है कि यह ना सिर्फ फिजाई हमलों को रोकता है बल्कि उन्हें फिजा में तबाह करने की सलाहियत भी रखता है। मिसाल के तौर पर अगर हमास की जानिब से कोई रॉकेट इसराइल पर दागा जाता है तो आयरन डोम से पहले यह सिस्टम हरकत में आएगा और उस रॉकेट को फिजा में ही तबाह कर देगा।
جبکہ اس کے جواب میں یہ دفاعی نظام بھی میزائل اور راکٹ داغنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آئرن ڈوم دراصل اسرائیل کے دفاع کے لیے بنائی گئی لیئر میں سے ایک لیئر ہے۔ آئرن ڈوم میزائل شکن نظام ہے جو اسرائیل میں اربوں ڈالر لگا کر نصب کیے گئے۔ یہ نظام ریڈار کی مدد سے اس کی جانب داغے گئے راکٹس کو ٹریک کرتا ہے اور ان کو روکنے کے لیے انٹرسیپٹ کرنے والے میزائل داغتا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی ان راکٹوں میں تفریق کرتی ہے جو کہ زیادہ آبادی والے علاقوں کو ہدف بنا رہے ہوں یا پھر جو اپنے ہدف پر نہیں پہنچیں گے۔ صرف ان راکٹوں کو روکا جاتا ہے جو زیادہ آبادی والے علاقوں کی جانب آ رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ نظام سستا پڑتا ہے۔ اخبار ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق ہر انٹرسیپٹر میزائل $1,50,000 کا ہوتا ہے۔ آئرن ڈوم کی بنیاد 2006 میں اسرائیل اور جنوبی لبنان میں موجود حزب اللہ کے درمیان کشیدگی کے وقت رکھی گئی تھی۔ حزب اللہ نے ہزاروں راکٹ داغے تھے جس سے اسرائیل میں کافی مالی نقصان ہوا اور درجنوں اسرائیلی بھی مارے گئے۔ ایک سال بعد اسرائیل کی ریاستی دفاعی کمپنی رفائل ایڈوانس سسٹم نے اعلان کیا تھا کہ وہ ایک نیا میزائل شکن دفاعی ڈھال کا نظام تیار کریں گے۔ اس پروجیکٹ کے لیے امریکہ نے $20 کروڑ بھی دیے تھے۔ کچھ برسوں کی تحقیق کے بعد یہ نظام 2011 میں پہلی مرتبہ جنگی حالات میں ٹیسٹ کیا گیا جب اس نے جنوبی شہر بریشیا پر داغا گیا اور ایک راکٹ مار گرایا۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ آئرن ڈوم نے اسرائیلیوں کو کئی حملوں سے بچایا، مگر یہ مکمل طور پر 100% کامیاب نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل نے اپنے دفاع کے لیے 4 پرتی یا 4 لیئر ڈیفنس سسٹم بنایا ہوا ہے، جس میں سے ایک آئرن ڈوم ہے اور چوتھا یہ ایلیویٹڈ سرویلنس سسٹم تیار کر لیا ہے۔ ایک طرف اسرائیل زور و شور سے نہ صرف اپنا دفاع مضبوط بنا رہا ہے، وہیں دوسری جانب صہیونی افواج تیسری عالمی جنگ کی تیاریاں کر رہی ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے پوری امت مسلمہ خواب غفلت میں ہے۔ آج کل دنیا کے تقریباً تمام ہی اسلامی ممالک میں اسرائیل سے تعلقات اور اس کی خوشنودی کی مہم چل رہی ہے۔ اس سلسلے میں اسرائیلی رہنما، وزراء اور تجارتی وفود پہلے ہی مختلف ممالک کا دورہ کر چکے ہیں۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان براہ راست پروازیں شروع ہو چکی ہیں۔ اسی برس تاریخ میں پہلی بار اسرائیلی صدر نے UAE کا دورہ کیا۔ ناظرین اکرام، ایک طرف مسلم حکمران اسرائیل کے ساتھ دوستی کی پتنگیں بڑھا رہے ہیں تو دوسری جانب صہیونی حکمران گریٹر اسرائیل بنانے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ اسرائیلی پارلیمنٹ کی پیشانی پر تحریر عبارت کے مطابق اسرائیل کی سرحدیں بیت المقدس مدینہ منورہ تک ہوں گی۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی صدر نے اس سال کے آغاز میں ایک ویڈیو میں سعودی عرب پر اپنا تسلط یا قبضہ جمانے کی بات کی تھی۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی۔ اسرائیلی عزائم تو بہت پرانے ہیں، لیکن گریٹر اسرائیل کے ناپاک منصوبے پر عمل درآمد کے لیے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اسلامی ممالک میں ایک ایک کر کے مذہب بیزار لوگوں کو حکمران بنا رہی ہے تاکہ اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنا سکے۔ مسلم حکمرانوں کو معاش، معیشت اور ترقی کے نام پر روشن خیالی اور لبرلزم کا جھنجھنا دے دیا گیا ہے۔ سب سے بڑی مثال ہمارے سامنے سعودی عرب کی ہے، جہاں ولی عہد محمد بن سلمان نے جدیدیت اور روشن خیالی کے نام پر جو بےہودگی شروع کر رکھی ہے، وہ سب سن کر اور دیکھ کر نہ صرف دل خون کے آنسو روتا ہے، بلکہ وہ مسلمانوں کے مستقبل کا آئینہ دار بھی ہے کہ آنے والے دنوں میں مسلمانوں کو کیا کچھ برداشت کرنا پڑے گا۔ اسرائیل اور یہودیوں کا تو یہ حال ہے کہ انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پیش گوئی پر بھی پورا یقین ہے کہ پتھر بھی ان کا پتہ بتا دے گا، لیکن صرف ایک درخت ان کو تحفظ دے گا۔ تو اسرائیلی حکام پورے ملک میں وہ درخت کاشت کر رہے ہیں تاکہ دجال کی آمد کے بعد ہونے والے مارکے میں اس وقت وہ درخت انہیں تحفظ دے۔ لیکن مسلمان اس سے بھی ناواقف ہیں کہ دنیا گلوبل ولیج کیوں بن رہی ہے، ڈالر کو کون کنٹرول کرتا ہے، عالمی معیشت کو اٹھاتا گراتا کون ہے، حکمرانوں کی تبدیلی کون کروا رہا ہے۔ اکا دکا ملکوں میں اسرائیل کے ساتھ اسلامی ملکوں کے تعلقات پر احتجاج ہوا، لیکن وہ بھی اس زوردار طریقے سے نہیں ہوا جیسا کہ ہونا چاہیے تھا۔ امت مسلمہ کی رہنمائی کا فریضہ انجام دینے والی جماعتوں اور گروہوں کو اب امت کے اس آخری مارکے سے آگاہ کرنا چاہیے اور اس کی تیاری کرنی چاہیے، ورنہ جس طرح سے عرب ممالک اور اسرائیل کے درمیان نام نہاد تاریخی معاہدے ہو رہے ہیں تو پھر
ऐसे हालात पर इन्ना लिल्लाही पढ़ा जा सकता है।